क्या आप जानते हैं, साल में सिर्फ 10 दिन ऐसे आते हैं जिनके बारे में आसमानों में खुशी मनाई जाती है। फरिश्ते ज़मीन पर उतरते हैं, रहमतों के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और अल्लाह ताला अपने बंदों को ख़ास नज़र रहमत से देखता है। ये वो दिन हैं जिनमें मांगी गई दुआ रद्द नहीं होती, जिनमें बहाया गया एक आंसू इंसान की तकदीर बदल सकता है, जिनमें किया गया एक सजदा इंसान को अल्लाह के इतना करीब कर देता है जितना वो शायद पूरी जिंदगी में ना हो सका हो। लेकिन अफसोस, बहुत से लोग उन अजीम दिनों की हकीकत जाने बगैर उन्हें आम दिनों की तरह गुजार देते हैं। अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह आपकी जिंदगी में बरकत डाल दे, गुनाहों को मुआफ फरमा दे और दिल की बेसुकूनी को सुकून में बदल दे, तो आज की ये वीडियो आखिर तक ज़रूर सुनिए। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बात करने वाले हैं उन अजीम, बाबरकत और इंतहाई ताकतवर दिनों की, जो जैसे ही ईद उल अज़हा का चांद नजर आता है शुरू हो जाते हैं, यानी जुल हिज्जा के पहले 10 दिन। मेरे भाइयों और बहनों, ये सिर्फ इस्लामी कैलेंडर के चंद दिन नहीं, बल्कि ये अल्लाह की खास रहमत वाले दिन हैं। ये वो मुबारक वक्त है जिसकी अज़मत कुरान और हदीस दोनों से साबित है। अल्लाह ताला ने सूरह अल फज्र में फरमाया, वल फज्री वलयालिन अश्र, यानी कसम है फज्र की और 10 रातों की। मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि इन 10 रातों से मुराद जुल हिज्जा की पहली 10 रातें हैं। जरा सोचें, पूरी दुनिया में कितने दिन और रातें आती हैं, लेकिन अल्लाह ने खास तौर पर उन दिनों की कसम खाई। इससे उनकी अज़मत का अंदाज़ा लगाया जा सकता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के नज़दीक किसी भी दिन में नेक आमाल इतने महबूब नहीं जितने जुल्हिज्जा के उन 10 दिनों में महबूब हैं। सहाबाए किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या जिहाद भी नहीं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिहाद भी नहीं, सिवाय उस शख्स के जो अपनी जान और माल लेकर निकले और फिर कुछ वापस ना लाए। सुभान अल्लाह। इस हदीस से अंदाज़ा लगाएं कि अल्लाह के नज़दीक उन दिनों की कितनी बड़ी फजीलत है। ये दिन हकीकत में अल्लाह के करीब होने के दिन हैं। ये दिन गुनाहों से तौबा के दिन हैं। ये दिन टूटे दिलों के जुड़ने के दिन हैं। ये दिन दुआ, इबादत, कुरान, जिक्र और इस्तिग़फ़ार के दिन हैं। अफ़सोस की बात यह है कि हम में से बहुत से लोग उन दिनों की अहमियत को समझ ही नहीं पाते। जैसे ही चांद नज़र आता है, लोग सिर्फ ईद के कपड़ों, जूतों, शॉपिंग, गोश्त और तैयारियों में लग जाते हैं। लेकिन वो भूल जाते हैं कि असल खूबसूरती नए कपड़ों में नहीं, बल्कि मुआफ़ शुदा गुनाहों में है। असल खुशी महंगी चीज़ों में नहीं, बल्कि अल्लाह की रज़ा में है। जुल्हिज्जा के ये 10 दिन हमें याद दिलाते हैं कि दुनिया आर्जी है और असल कामयाबी आखिरत की कामयाबी है। उन दिनों में हर नेकी का अजर कई गुना बढ़ा दिया जाता है। अगर कोई शख्स एक आयत भी कुरान की पढ़ता है, एक तस्बीह भी करता है, एक सजदा भी करता है, एक आंसू भी अल्लाह के खौफ से बहाता है, तो अल्लाह उसके अमल को आम दिनों से कहीं ज्यादा पसंद फरमाता है। इसीलिए सहाबाए किराम उन दिनों का बेचैनी से इंतजार किया करते थे। वो अपनी इबादत बढ़ा देते, रातों को जागते, जिक्र करते, सदका देते,
اور اپنے دلوں کو اللہ کے لیے نرم کرتے تھے۔ ان دنوں میں خاص طور پر اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد کی کثرت کرنی چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ رضی اللہ عنہم ان دنوں میں تکبیرات بلند آواز سے پڑھتے تھے۔ یہ دن ہمیں اللہ کی بڑائی یاد دلاتے ہیں۔ پھر ان دنوں میں روزے کی بھی بہت بڑی فضیلت ہے، خاص طور پر 9 ذوالحجہ یعنی یوم عرفہ کا روزہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے امید ہے کہ یوم عرفہ کا روزہ 1 سال پہلے اور 1 سال بعد کے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے۔ سوچیں، اللہ کی کتنی بڑی رحمت ہے کہ صرف 1 دن کا روزہ انسان کے 2 سال کے گناہوں کی معافی کا سبب بن سکتا ہے۔ اور پھر قربانی۔ قربانی صرف جانور ذبح کرنے کا نام نہیں، بلکہ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عظیم سنت کی یاد ہے۔ جب اللہ نے ان سے ان کی سب سے محبوب چیز مانگی تو انہوں نے فوراً اللہ کے حکم کے سامنے سر جھکا دیا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے بھی فرمایا، ابا جان، آپ کو جو حکم دیا گیا ہے وہ کر گزریے، انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے۔ یہ واقعہ ہمیں سکھاتا ہے کہ اللہ کی محبت ہر چیز سے بڑھ کر ہونی چاہیے۔ آج ہم اپنے نفس کی خواہشات کو نہیں چھوڑ سکتے، چھوٹے چھوٹے گناہوں سے نہیں بچ سکتے، لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کے لیے اپنے بیٹے تک کو قربان کرنے کے لیے تیار ہو گئے تھے۔ اسی وفاداری کی یاد میں قیامت تک قربانی جاری رہے گی۔ اور یاد رکھیں، اللہ کو نہ گوشت پہنچتا ہے نہ خون، بلکہ اس تک ہمارا تقویٰ پہنچتا ہے۔ اگر دل میں اخس نہ ہو تو بڑی سے بڑی قربانی بھی بے معنی ہے۔ ان دنوں میں اگر کوئی شخص قربانی کا ارادہ رکھتا ہو تو اس کے لیے مستحب ہے کہ چاند نظر آنے کے بعد اپنے ناخن اور بال نہ کاٹے۔ یہ بھی حدیث سے ثابت ہے۔ اس میں بندگی کا ایک خاص احساس ہے۔ میرے عزیزو، ذرا ایک لمحے کے لیے سوچیں، اگر یہ ذوالحجہ آپ کی زندگی کا آخری ذوالحجہ ہو تو؟ اگر اگلے سال آپ اس دنیا میں نہ ہوں تو؟ کیا ہم نے ان دنوں کی تیاری کی ہے؟ کیا ہم نے اپنے گناہوں سے سچی توبہ کی ہے؟ کیا ہم نے کبھی رات کے اندھیرے میں اللہ کے سامنے رو کر معافی مانگی ہے؟ کیا ہم نے اپنے والدین کو خوش کیا؟ کیا ہم نے کسی کا دل توڑا؟ کیا ہم نے قرآن کو سمجھنے کی کوشش کی؟ یہ دن صرف عبادت کے نہیں، بلکہ اپنے دل کو بدلنے کے دن ہیں۔ اپنے اندر کی نفرت، حسد، غرور اور غفلت کو ختم کرنے کے دن ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان دنوں میں اپنے بندوں کو بار بار موقع دیتا ہے کہ وہ اس کی طرف لوٹ آئیں۔ ہو سکتا ہے آپ کی کوئی دعا برسوں سے رکی ہو سکتا ہے آپ کے دل میں کوئی درد ہو جو کسی کو نہ بتایا ہو سکتا ہے آپ گناہوں کے بوجھ سے تھک چکے ہوں۔ تو یاد رکھیں، ذوالحجہ کے یہ دن اللہ کی رحمت کے دن ہیں۔ ان دنوں میں دل سے مانگی گئی دعا انسان کی تقدیر بدل سکتی ہے۔ اس لیے آج ہی نیت کریں کہ اس بار یہ 10 دن ضائع نہیں کریں گے۔ نمازوں کی پابندی کریں گے، قرآن کی تلاوت کریں گے، کثرت سے استغفار کریں گے، درود شریف پڑھیں گے، صدقہ دیں گے، والدین سے اچھا سلوک کریں گے، رشتہ داروں کو معاف کریں گے، دل صاف کریں گے اور اللہ سے سچی توبہ کریں گے، کیونکہ ہو سکتا ہے یہی وہ 10 دن ہوں
जिनमें अल्लाह हमारी किस्मत बदल दे, हमारे गुनाह माफ फरमा दे, हमारी दुआएं कबूल कर ले और क़यामत के दिन हमें अपने महबूब बंदों में शामिल फरमा ले।